مرحبا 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 مرحबा مرحबा مرحबा। वीडियो आगे देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। निहायत क़ाबिल एहतराम ख़वातीन व हज़रात, चंद दिन गुज़रेंगे और रमज़ान का माह मुबारक अल्लाह के फज़ल व करम पर से हम पर साया फ़िगन होगा। जगह जगह इस्तक़बाली तक़रीबात और प्रोग्राम मुनक़्क़िद हो रहे हैं। रमज़ानुल मुबारक का इस्तक़बाल ये कोई सहूलत का महीना है, आराम और आसाइश का महीना है। इसमें क्या युस्र बढ़ जाता है? ये तो तंगी का महीना है, भूख और प्यास का महीना है, रात को नींद तोड़ने का महीना है। लेकिन अहले ईमान, और वाक़या यह है गैर मुस्लिम देखें कि ये अहले ईमान अजीब व गरीब हैं, एक मुश्किल महीने का इस्तक़बाल करते हैं, खुशी का इज़हार करते हैं। जगह जगह लोग दुआएं कर रहे होते हैं कि अल्लाह रमज़ान का माह मुबारक हमें फिर से मिला दे और दिखा दे। ये मुश्किल में खुशी, ये तंगी में आसानी की बज़ाहिर कैफियत। और वाक़या ये है, ये जो आज ये सेकुलर और मादियत की दुनिया है, ये इस बात को नहीं समझ पाती। इंसानों ने पैमाने ये बनाए हुए हैं कि इंसान को खुशी और राहत मादियत से होती है, दुनियावी सहूलत से होती है, दुनियावी आसाइशों से होती है। लेकिन ये जो तंगी और भूख और प्यास में खुशी, वाक़या ये है कि इंसान जब फितरत से जुड़ता है तब खुश होता है। वरना आज का दौर में जितनी ख़ुदकुशियाँ हैं, जितने नफसियाती मरीज़ हैं, खुशहाल और ऐश कदों के अंदर जो कैफियत होगी, कैफियत है, तो इस पहलू से बंदा मोमिन के लिए राहत का सामान आ रहा है, खुशियों का सामान लेकर रमज़ान का माह मुबारक आ रहा है। और खुशी जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मेरी ज़िंदगी का हसीन तरीन दिन, वो दिन जब सबसे ज़्यादा मुझे खुशी हुई। कौन सा दिन भला वो हो सकता है? हमारे जो पैमाने हैं, हम ये सोचते होंगे जब उनको सरबराही मिली हो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ उस दिन को नहीं कह रहे रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बल्कि उस दिन को कह रहे हैं जब सबसे ज़्यादा बज़ाहिर तंगी में थे। वो ग़ज़वे तबूक के मौके पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के लिए माल व असबाब तलब किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने घर तशरीफ़ ले गए और जाकर देखा कि आज अल्लाह और उसके रसूल ने तलब किया है और इतना कम सामान। सारा सामान इकट्ठा किया, वो भी उन्हें कम लगा। और फिर उन्होंने अपने जिस्म पर नज़र डाली और कपड़ों को भी उसमें डाल दिया और सतर पोशी टाट या कंबल लपेट कर की और कांटों से उसको परो लिया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, छोटी सी पोटली लेकर, और फरमाया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के लिए कबूल फरमा लीजिए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने यार गार उनको देखा और पूछा कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, घर का भी कुछ ख्याल किया है? और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वो तारीख़ी जवाब दिया कि घर के लिए, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह और उसके रसूल का नाम छोड़ आया। अल्लाह और उसके रसूल का नाम ये ऐसी मता है, ये ऐसी दौलत है। वाक़या ये ऐसी ही मता है। वो जो अल्लाह ताला ने फरमाया, अला वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, अहले ईमान तो वो हैं जो अल्लाह से शदीद मोहब्बत करते हैं। और जिससे मोहब्बत हो उसका तो नाम ही काफ़ी होता है। उसके लिए तो आदमी ज़बान अपनी तर करे, उससे भी उसको राहत होती है। बज़ाहिर बात ख़त्म हो गई, लेकिन नहीं, ख़त्म नहीं हुई। थोड़ी ही देर में फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पुकारा, अबू बकर कहाँ है? सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ़ लाए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अबू बकर, जिब्रील अलैहिस्सलाम आए हैं। हमेशा ये मेरे लिए आते हैं वही लेकर, कुरान लेकर, लेकिन अबू बकर, ये आज अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा है।
اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں خصوصی سلام کہلوایا ہے۔ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات سنی، آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے، گریہ طاری ہو گیا، آنسو، گریہ، اور کہہ رہے ہیں یہ میری زندگی کا حسین ترین اور سب سے زیادہ خوشی کا دن تھا۔ یہ کیا ماجرا ہے؟ ویسے ہی رمضان کا ماہ مبارک آ کر ہماری فریکوینسیز بھی ٹھیک کر دیتا ہے۔ کیا ایسا نہیں ہوتا کہ رمضان کے ماہ مبارک میں کبھی رات جاگتے ہوئے، قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے، اللہ کے حضور کھڑے ہوئے انسان کی آنکھوں سے آنسو نکل جائے تو آدمی سوچتا ہے وہ یہ حاصل ہو گیا رات کا اور جاگنے کا اور تلاوت قرآن کا، اور آدمی کی کوشش یہ ہوتی ہے، خواہش کہ یہ ذرا کیفیت دیر تک رہے، گریہ کی کیفیت، آنسو بہنے کی کیفیت۔ یہ جو عجیب و غریب چیز ہے، بظاہر آنسو بہ رہے ہیں، گریہ، لیکن جو راحت، جو سکون، جو چین انسان کو ملتا ہے وہ اس دنیا مافیا میں نہیں ہے۔ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو، اور کہہ رہے ہیں کہ میری زندگی کا حسین ترین دن۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلی بات فرمائی، اور اے ابو بکر، اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ ابو بکر تم اس حال میں راضی ہو؟ یعنی گھر پہ کچھ بھی نہیں، ٹاٹ کپڑ سے سترپوشی کی ہوئی ہے، اور حضرت ابو بکر صدیق کے گریہ میں اور اضافہ ہو جاتا ہے اور کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہر حال میں راضی ہوں۔ حضرت ابو بکر صدیق کی اس کیفیت پہ اللہ تعالیٰ متوجہ ہوا۔ یہ جو رمضان آ رہا ہے، اس میں بندہ مومن، سخت موسم ہو، گرم موسم ہو، بھوک ہو اور دھوپ ہو، بندہ مومن، کیا اللہ تعالیٰ آج کے بندوں سے محبت نہیں کرتا؟ وہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں سے 100 گنا زیادہ محبت کرتا ہے اپنے بندوں سے۔ وہ متوجہ ہوتا ہوگا، پوچھتا ہوگا میرے بندے تیرے حلق میں کانٹے پڑے، تجھے پیاس لگ رہی ہے، بھوک سے نڈھال ہے، میری خاطر۔ یہ ہمیں کیا سنائی نہیں دیتا؟ یہ ہمیں سنائی دیتا ہے، ہماری روح شاید سنتی ہے۔ اسی لیے تو اس بھوک میں، پیاس میں، تنگی میں، رات 3 بجے اٹھ بیٹھنے میں جو راحت، جو سکون، جو چین ہے، وہ بقیہ سال کے 11 مہینوں میں نہیں ہے۔ اس مشکل مہینے، اسی لیے بندہ مومن اس ماہ مبارک کا استقبال کرتا ہے، خوشی کا اظہار کرتا ہے۔ بظاہر تنگی اور بھوک اور پیاس کا مہینہ خوشیوں اور راحت کا سامان لے کر آ رہا ہے، اور یہ وہ خوشی اور راحت ہے جو اس سیکولر مادیت اور جدید دنیا میں موجود نہیں ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ روزے دار، ہر آنے والا دن ہے جب روزے دار اس دنیا میں بڑھ رہے ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ فی الواقع ہمیں پورے اسپرٹ اور یکسوئی کے ساتھ استقبال رمضان، وہ اس رمضان جس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رجب کا مہینہ شروع ہوتا تھا اور دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان۔ اے اللہ، ہمیں رجب اور شعبان کی برکتیں نصیب فرما اور رمضان سے ہمیں ملا دے۔ یہ کیفیت اگر ہم پیدا کر لیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے جا ملیں گے، صرف احساس پیدا کرنے کے نتیجے میں، اور اس سے الگ خوشی ہے جو انسان کو ملے گی۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو خلوص کے ساتھ استقبال رمضان کی کیفیت پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔